जिस मोहब्बत का ताल्लुक सिर्फ हुस्न से हो वो ज्यादा देर तक कायम नहीं रह सकता। मैं यकीन के साथ कह सकता हूँ कि सिर्फ वही कौम गुलामी की जंजीरों में जकड़ी जा सकती है जो वाकई गुलामी की मुस्तहक हों। कोई शीशा इंसान की इतनी हकीकी तस्वीर नहीं खींच सकता जितनी उसकी बातचीत। अकल की हद हो सकती है लेकिन बेअकल की कोई हद नहीं। कामयाबी में ये खासियत है कि ये आदमी के बुरे कामों पर पर्दा डाल देती है। कोई आईना ऐसा नहीं जिसने औरत से कहा हो कि तू बदसूरत है। ज्यादा बोलने वाले की बहुत कम बातें लोगों को याद रहती हैं। औरतें ऐसी झूठ को पसंद करती हैं जिसमें उनकी तारीफ हो, लेकिन वो ऐसी सच्चाई को पसंद नहीं करती जिसमें उनकी तारीफ ना हो। खुदा ने गमज़दा लोगों के दुख दूर करने का काम वक्त को सौंप रखा है। वक्त जो कुछ देता है एक दिन वो सब कुछ वापस ले भी लेता है। जाने वाला उन लोगों से ज्यादा खुशनसीब होता है जिन्हें वो छोड़ जाता है। हर आदमी यही समझता है कि मौत सिर्फ दूसरों के लिए है। अगर दुनिया में एक भी मोहब्बत करने वाला बाकी ना रहे तो आफताब अपनी हरारत खो बैठे। अपनी 5 चीजें हमेशा राज में रखें। नंबर 1, अपने इरादे। नंबर 2, अपने जाती हदफ। नंबर 3, अपने खानदानी मामलात। नंबर 4, अपनी दौलत। और नंबर 5, अपने रूहानी ख्यालात व तजुर्बात। जो दोस्त को धोखा देता है वो खुदा को भी धोखा देगा। जो शख्स अपने आप को दूसरों से ज्यादा चालाक समझेगा वो जरूर धोखा खाएगा। परिंदे अपने पंजों की वजह से फंसते हैं और आदमी अपनी जुबान की वजह से। गरीब वो नहीं जिसके पास थोड़ा है, बल्कि वो जिसे बहुत ज्यादा की ख्वाहिश है। जो शख्स घटिया चीजों की तारीफ घटिया तरीके से करे वो खुद भी घटिया है। हर नाकामी अपने दामन में कामरानी का फूल लिए है, लेकिन शर्त यह है कि हम कांटों में उलझ कर ना रह जाएं। किताब ही वो वाहिद चीज है जो हमेशा जिंदा रहती है। अगर आपको अपनी इज्जत और मकाम का ख्याल है तो अच्छे लोगों के साथ रहें, क्योंकि बुरी सोहबत अख्तियार करने से तन्हा रहना बेहतर है। जहालत तकब्बुर में इजाफा करती है। जो शख्स जितना कम जानता होगा उसमें तकब्बुर उतना ही ज्यादा होगा। दौलतमंदों के लिए सबसे मुश्किल काम गरीबों की हालत राज को समझना है। आपकी कामयाबी में कोई ऐसी चीज जरूर है जिससे आपके बेहतरीन दोस्त भी नाखुश हैं। ये दुनिया मरने वालों के लिए है और वो दुनिया जीने वालों के लिए। मेरे पास एक ही चिराग है जिसकी रोशनी में मैं रास्ता देखता हूँ, और वो है तजर्बे का चिराग। अगर कोई महरे नफ्सियात ये कहता है कि दुख कोई चीज नहीं है, तो वो लोग जो हमें दुख देते हैं वो क्या है? हिकमत एक मुबारक दरख्त है
جو دل سے اگتا ہے اور زبان سے پھل دیتا ہے۔ اخلاق کو بلند کرنے کے لیے مذہب کی بڑی ضرورت ہے، کیونکہ مذہبی خیالات اخلاق پر زبردست اثر ڈالتے ہیں۔ میں اس طرح زندگی گزارتا ہوں گویا آج کا دن میری زندگی کا پہلا دن ہے اور یہی آخری۔ دوسروں کی مصیبت میں وہی کام آتا ہے جو کہ خود بھی مصیبت میں مبتلا رہ چکا ہو۔ غصہ عارضی دیوانگی ہے۔ غصے میں انسان دیوانہ ہو جاتا ہے اور وہ کچھ کر گزرتا ہے جو انسان کو نہیں کرنا چاہیے، جبکہ غرور دیوانگی سے کم نہیں۔ مصیبتیں پریشان کرنے کے لیے نہیں، ہمیں بیدار کرنے کے لیے آتی ہیں۔ جو مصیبت کا بوجھ اٹھائے گا وہی کامیاب زندگی کا مالک ہوگا۔ جو اپنے دماغ پر پورا قابو رکھتا ہے وہ ہر اس چیز کو سمجھنے میں کامیاب ہوگا جسے وہ حاصل کرنا چاہتا ہے۔ رستم اور سہراب بن جانا آسان ہے، لیکن اپنے آپ پر قابو پانا بڑا مشکل ہے۔ جنہوں نے اپنے آپ پر قابو پایا انہوں نے دنیا میں بڑا نام پایا۔ اگر تم جینا چاہتے ہو تو اپنے لیے کوئی کام نکالو۔ ہر نقصان کی تلافی ہو سکتی ہے، لیکن اگر آزادی چھن جائے تو اس کا کوئی بدل نہیں۔ اپنے آپ پر قابو حاصل کر لینا سب سے بڑی جیت ہے۔ اگر اندھے کی رہنمائی اندھا کر رہا ہو تو دونوں گڑھے میں گرتے ہیں۔ زندگی کی مصیبتیں ہلکی کرنا چاہتے ہو تو زیادہ سے زیادہ مصروف و مشغول رہو۔ جدائی بعض اوقات دوستی میں رس گھول دیتی ہے اور اسے زیادہ میٹھا بنا دیتی ہے۔ چاند کو اپنا نشانہ بناؤ۔ یہ درست ہے کہ تمہارا تیر چاند تک نہیں پہنچ سکتا، لیکن تمہارا نشانہ سب سے اونچا نشانہ ضرور ہوگا۔ ہم کسی کمزور پر حملہ کرتے ہیں تو اپنے آپ کو وحشی نہیں کہتے، اور جب کوئی طاقتور ہم پر حملہ کرتا ہے تو ہم اس کو وحشی کہتے ہیں۔ مجھے وہ آدمی یاد آتا ہے جس نے اپنے ماں باپ کو قتل کر دیا۔ جب اسے سزا سنائی جانے لگی تو اس نے اس بنا پر رحم کی درخواست کی کہ وہ یتیم ہے۔